जनाब सरूरी साहब जनाब गुलाम नबी आज़ाद साहब जिंदाबाद मेजर है, कैजुअल लेयर है, NHM है, डॉक्टर, सबों को जिनके भी 7 साल से ज़्यादा है, हमारा मंशूर है गरीब लोगों की जो ज़मीनें छीनी गई हैं, ख्वाह वो खालसा सरकार हो, ख्वाह वो रोज़ गिफ्ट मिला इन लोगों को जो बच गए गरीब, क्योंकि आप दो जेके टाइमलाइन में आपका खैर मकदम। जी हाँ नाज़रीन, इस वक्त आप विजुअल्स में साफ देख रहे होंगे कि GM सरूरी साहब इस वक्त तहसील राजगढ़ की सरजमीन नतना में पहुंच चुके हैं और यहाँ की जो आवाम है इनके साथ रूबरू हुए और कई मसाइल और मुद्दों पे इन्होंने बात की और जो आवाम है उसके हित के लिए बात की और उसकी फलाह व बहबूद के लिए बात की। DPAP का मेन विजन, मिशन और उस मिशन को ग्राउंड ज़ीरो पे इस आवाम के लिए आप किस तरह से लाने की कोशिश करेंगे सर? देखिए, आपको मालूम है कि DPAP के चेयरमैन जनाब गुलाम नबी आज़ाद साहब ने मुझे कुठवा, उधमपुर, डोडा का मैंडेट दिया है अपनी DPAP पार्टी से। तो आज हमारा इस गांव में यहाँ पे जलसा था, बहुत बड़ी तादाद लोगों की थी, हज़ारों में, और इससे यहाँ रोड शो भी हुआ। तो इसमें लोग दिखाई देते हैं कि लोगों का जो है चॉइस है वो गुलाम नबी आज़ाद साहब है, क्योंकि गुलाम नबी आज़ाद साहब के 2.5 साल जो हैं वो एक हिस्टोरिकल गुजरे हैं, सुनहरी दौर था, उसमें जम्मू कश्मीर की खुशहाली हुई, उसमें जम्मू कश्मीर एक फला फूला और यहाँ के नौजवानों को उस वक़्त रोज़गार मिला। उसके बाद ये 10 साल तो हवा में गए, कुछ नहीं मिला। उसके बाद जो भी सरकार आई उन्होंने कुछ नहीं किया। जो 75 साल सरकार ने नहीं किया वो गुलाम नबी आज़ाद साहब ने अपने 2.5 साल के अरसे में किया। स्कूल देखे, कॉलेज देखे, अस्पताल देखे, यहाँ पे डिग्री कॉलेज देखे, ITI देखे, आप डिस्ट्रिक्ट देखे, 8 डिस्ट्रिक्ट, 4 जम्मू में और 4 कश्मीर में, ट्यूलिप देखे, हज हाउस देखे, यात्री भवन देखे, गंडोला देखे, क्या नहीं क्या गुनाह। बहुत सारे एरियाज़ में टूरिस्ट डेस्टिनेशन आज़ाद साहब ने बनाए जो आज भी दिखाई देते हैं। आज हमारा जो विजन है वो ये है कि जो गुलाम नबी आज़ाद साहब ने पार्लियामेंट में बबांग दोहल 2.5 घंटे फ्लोर ऑफ द हाउस पे बैठने के बाद उन्होंने 1.5 घंटा तकरीर की, स्पीच की राज्यसभा में, और वहाँ पे उन्होंने मनवाया कि स्टेटहुड हम वापस देंगे। हमारा मंशूर जो है कि स्टेटहुड वापस लेना, हमारा मंशूर है गरीब लोगों की जो ज़मीनें छीनी गई हैं, ख्वाह वो खालसा सरकार हो, ख्वाह वो रोशनी का एक्ट हो, ख्वाह वो मकान इनके उजाड़ने के लिए डोजर दिल्ली से आए थे, उन तमाम को रोकने के लिए हमने प्रोटेस्ट किए। और गुलाम नबी आज़ाद साहब ने प्राइम मिनिस्टर मोहम्मद से बात करने के बाद उन पर रकावट डाली। ये गिफ्ट मिला इन लोगों को जो बच गए गरीब, क्योंकि यहाँ 2-2, 3-3 कनाल ज़मीन है। उसके बाद लोगों को, गरीब लोगों को हम चाहते हैं कि बिजली फ्री दी जाए। जो गरीब लोग किराया नहीं दे सकते हैं, 1-1 बल्ब, 2-2 बल्ब इनके घरों में होता है और किराया 500, 700, 1000, 2000 होता है। साथ में हम चाहते हैं कि जो 62,000 नौजवान जो 20-20, 25, 30, 40 साल से ठोकरें खा रहे हैं, उनमें से कुछ वर्कर जो है वो रिटायर भी हुए हैं, उनको कुछ नहीं मिला। हम चाहते हैं कि ये जो किसी भी डिपार्टमेंट में जो वर्कर हैं, वो रहबर ज़राअत हैं, रहबर तालीम हैं, या ये जो आपके NYC है, या HR वर्कर है, डेली वेजर है, कैजुअल लेयर है, NHM है, डॉक्टर, सबों को जिनके भी 7 साल से ज़्यादा है उनको रेगुलराइज किया जाना चाहिए। वो हम करके दिखाएंगे। साथ में पूरे एरियाज़ में टूरिस्ट डेस्टिनेशन में हर कॉन्स्टिट्यूंसी को लाया जाएगा, उसमें रामबन कॉन्स्टिट्यूंसी को भी लाया जाएगा, ताकि यहाँ टूरिस्ट स्पॉट इतने बेहतरीन हैं, इनकी तरफ कोई तवज्जो नहीं दी गई है। यहाँ टूरिस्ट स्पॉट इतने अच्छे हैं कि आप हैरान हो सकते हैं, गुलमर्ग और पहलगाम से भी अच्छे। और इसके साथ साथ हम चाहते हैं कि गुलाम नबी आज़ाद साहब ने जो एक मिशन चलाया था, स्पेशल भर्ती दूर दराज फार फलांग एरियाज़ में, यहाँ के बच्चों को रोज़गार, ताकि यहाँ भर्ती हो जाए, यहाँ के गरीब आवाम लोकल यहाँ पे लगे। और साथ में हम चाहते हैं कि 35A
اس کی چاہتے ہیں اس کے تحت جو جموں کشمیر میں سرکار بنے گی وہ انشاءاللہ غلام نبی آزاد صاحب اس کا چیف منسٹر ہوگا، اور یہاں باہر کے نوجوانوں کو یہاں نوکری کرنے نہیں دیں گے، ان کو بندشیں لگی جائیں گی، اور یہاں کے نوجوانوں کو جو بھی پوسٹ نکلے، خواہ وہ اسکول میں ہے، کالج میں ہے، ہاسپٹل میں ہے، پی ڈی ڈی میں ہے، پی ڈبلیو ڈی میں، کسی بھی ڈپارٹمنٹ میں وہ تمام نوکریاں یہاں کے لوکل لوگوں کو ملنی چاہیں، یہ ہمارا منشور ہے۔ اور اس منشور کو دیکھتے ہوئے اور 2.5 سال کی غلام نبی آزاد صاحب کی اس کارکردگی کو دیکھتے ہوئے لوگ چاہتے ہیں، تنگ آ چکے ہیں، 10 سال انہوں نے ایم پیز کو دیا، کچھ نہیں کیا، کوئی کام گاؤں میں نہیں ہوا، لہٰذا چاہتے ہیں کہ بدلاؤ لائے اور غلام نبی آزاد صاحب کو چیف منسٹر بنائے، جو غلام نبی اور ہمیں یہاں ووٹ دے کر مجھے غلام محمد سروری کو پارلیمنٹ ادھمپور سے جتائیں گے۔ اس طرح سے ان امپلائمنٹ جو ہے جموں کشمیر میں پیک پہ ہے، آپ کی سرکار جو ہی آئے گی تو یوتھ کے لیے کس طرح کی کوئی پالیسیز آئیں گی جس طرح سے جو ہے یوتھ جو ہے وہ ایک راحت کی سانس لے سکے؟ دیکھیے، ہم نے اس سے پہلے ہی بولا، جب تک نہ باہر والوں کو، جب تک ہمیں اسٹیٹ ہوڈ ملے گا اور باہر والوں کو بندش ہوگی یہاں نوکری کرنے کے لیے، یہاں کے نوجوانوں کو روزگار ملے گا۔ لگ بھگ 3 لاکھ پوسٹیں ہماری ریاست میں خالی ہیں، خواہ وہ ایگریکلچر ہو، خواہ وہ ہارٹیکلچر ہو، خواہ وہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ہو، خواہ پی ڈبلیو ڈی ہو، خواہ کوئی بھی ڈپارٹمنٹ، جو بھی تمام ڈپارٹمنٹ میں پوسٹیں خالی ہیں۔ آپ دیکھیے، اسکول ماسٹروں سے خالی ہیں، ہیڈ ماسٹروں سے خالی ہیں، پرنسپلوں سے خالی ہیں، لیکچرر سے خالی ہیں، ڈاکٹر کہیں پہ نہیں ہے۔ لہٰذا ان تمام پوسٹوں کو بھرا جائے گا اور نئے ڈیسٹینیشن جو ٹورزم کی نکالے جائیں گے، وہاں وہ خود اپنا روزگار کمائیں گے، لاکھوں لوگوں کو روزگار ملے گا۔ سر، آپ کی پارٹی جس وقت پاور میں آ جائے گی، خواتین کے لیے سماجی، معاشی اور تعلیمی طور پہ کس طرح سے ان کو بااختیار اور انڈیپینڈنٹ بنایا جائے گا؟ دیکھیے، آپ کو معلوم، اس دور میں معاشے، اس دور میں ہریجن، اس دور میں بھگت برادری یا مطلب جو بھی شیڈول کاسٹ ہے ان کو دبایا گیا ہے، اس چیز کو دبایا گیا ہے، اور ہم چاہیں گے ان کو برابر لیول پہ لانے کے لیے جو بھی اقدامات لانے پڑیں گے وہ لائیں گے۔ دوسرا ہمارا یہ سٹیپ ہوگا کہ ہم یہاں ریاست جموں کشمیر میں جو نئے ڈیسٹینیشن کھلیں گے اس میں ماشا، بھگت، آریہ برادری جو ہے ان کو خصوصی طور پہ توجہ دی جائے گی، کیونکہ وہ سب سے غریب طبقہ ہے۔ ان کو اٹھانے کے لیے آزاد صاحب نے کوئی کسر نہ رکھی، نہ ہم آگے رکھیں گے۔ ٹرانسپیرنسی، اکاؤنٹیبلٹی پہ آپ کس طرح سے کام کریں گے جو ہی آپ کی سرکار بن جاتی ہے؟ کیونکہ ٹرانسپیرنسی اور اکاؤنٹیبلٹی جب تک نہ ہوگی اور یہ عوام جو ہے، یہ غریب عوام ہے، عوام عروج تک نہیں پہنچ سکتی ہے۔ سر دیکھیے، آپ کو معلوم ہے جب 2.5 سال غلام نبی آزاد صاحب نے، اس وقت کتنی ٹرانسپیرنسی تھی، کتنی اکاؤنٹیبلٹی، احتساب کمیشن غلام نبی آزاد صاحب نے بنائے۔ وجیلنس جو ہے اس کو بڑھاوا دینے کے لیے اس کو پاورفل بنائے غلام نبی آزاد صاحب نے، سروس سلیکشن بورڈ کو پاورفل غلام نبی آزاد نے بنایا، پبلک سروس کمیشن کو پاورفل غلام نبی آزاد نے، ڈسٹرکٹ لیول کی سلیکشن کمیٹی، ڈسٹرکٹ میں جو ملازم ہوگا وہ ڈسٹرکٹ میں لگے گا، بلاک میں جو ہوگا وہ بلاک میں لگے گا، وہ سب کمیٹیاں غلام نبی آزاد صاحب نے بنائی تھی۔ اس سے غریبوں کو، ہر طبقے کے لوگوں کو فائدہ مل سکتا ہے، لہٰذا اس کے لیے اکاؤنٹیبلٹی، ٹرانسپیرنسی کے لیے غلام نبی آزاد صاحب کو سکھانے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ اوش ہوگا کہ وہ جب حکومت چلائے گا اور گڈ گورننس دے گا اس جموں کشمیر